बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। 21 जून यानी आज से 3 दिन पहले हमने एक वीडियो बनाई थी जिसमें हमने आपको बताया था कि अमित शाह ने एक इमरजेंसी मीटिंग बुलाई है और इस मीटिंग से ऐन कबल भारत की आला मिलिट्री क़यादत का इजलास हुआ है और अमित शाह की कश्मीर के लेफ्टिनेंट गवर्नर के साथ भी मुलाकात हुई है। उसके बाद मोदी ने कश्मीर के मसले को लेकर ऑल पार्टीज कॉन्फ्रेंस बुला ली है और इस कॉन्फ्रेंस में होने क्या वाला है वो भी हमने आपको बताया था और भारतीय मीडिया क्या कह रहा है वो भी हमने आपको बताया था। भारतीय मीडिया बता रहा था कि हो सकता है कि मोदी आर्टिकल 370 को रीस्टोर कर ले, लेकिन हमने आपको बोला था कि अभी वो वक्त नहीं आया। मोदी एक नई चाल चलने वाला है, लिहाजा आज वो मीटिंग हुई और वही हुआ जो हमने आपको बताया था, जिस पर हमें खुशी नहीं है, निहायत ही अफसोस है। लेकिन कम से कम इतनी प्रोग्रेस ज़रूर हुई है कि मोदी सरकार ने कश्मीर के मसले को सीरियसली ले लिया है, वरना आज से पहले तो भारत कहा करता था कि ये हमारा अंदरूनी मसला है, इस पर तो हमने बात ही नहीं करनी। अब आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि इस मीटिंग के दौरान हुआ क्या है, फिर आपको बताएंगे कि मोदी की प्लानिंग क्या है, उसकी खतरनाक चाल क्या है और सबसे आखिर में आपको बताएंगे कि पाकिस्तान इस सब को लेकर क्या करने वाला है। तो डिटेल्स में जाते हैं उससे पहले अगर अभी तक आपने हमारा चैनल सच टीवी सब्सक्राइब नहीं किया तो इसे अभी सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन पर क्लिक करें ताकि हमारी आने वाली वीडियोस आपको वक्त पर मिलती रहें। इस मीटिंग की सबसे खास बात यह है कि इसमें राजनाथ सिंह यानी भारत का डिफेंस मिनिस्टर ही नहीं था। इस मीटिंग को भारत के वजीर दाखिला यानी अमित शाह ने चेयर किया। इस मीटिंग में कश्मीर से 14 लीडर्स आए थे और ये सारे वो लीडर्स थे जो प्रो इंडियन हैं, जिनको कश्मीर की आज़ादी नहीं चाहिए लेकिन वो आर्टिकल 370 की बहाली चाहते हैं। तो वही हुआ, इस मीटिंग में किसी ने भी कश्मीर की आज़ादी की डिमांड नहीं की और जितनी भी पार्टीज ने इस मीटिंग में शिरकत की उन सब की एक मुश्तरका डिमांड थी और वो ये थी कि कश्मीर की रियासती हैसियत को बहाल किया जाए और वहाँ पर इलेक्शंस करवाई जाएं ताकि इनको कुछ ना कुछ मिलता रहे। गुलाम नबी आज़ाद ने कहा कि हमने 5 पॉइंट्स उठाए, हमारी 5 डिमांड्स थीं। एक तो कश्मीर की रियासती हैसियत को बहाल किया जाए, फिर जमहूरियत को बहाल किया जाए यानी असम्बलियों को बहाल किया जाए, इलेक्शन कराए जाएं, कश्मीर के जो पंडित हैं उनको कश्मीर में आबाद किया जाए और जितने भी सियासी कैदी हैं उनको जल्द अज जल्द रिहा किया जाए और गैर कश्मीरियों को जो भारत डोमिसाइल फराहम कर रहा है उसे फौरी तौर पर बंद किया जाए। ये मुतालबात कांग्रेस के लीडर गुलाम नबी आज़ाद ने अमित शाह के आगे रखे। महबूबा मुफ्ती जो 2 ही दिन पहले कह रही थी कि भारत अगर तालिबान के साथ मुज़ाकरात कर सकता है तो पाकिस्तान के साथ क्यों नहीं करता, आज उन्होंने ऐसी कोई बात नहीं की। इंतहाई प्यार और मोहब्बत से भारत को समझाने की कोशिश की कि जब से आपने आर्टिकल 370 का खात्मा किया है कश्मीरी अवाम बड़े अपसेट हैं, बहुत इमोशनल हो गए हैं, वो हर वक्त गुस्से में रहते हैं और उनसे ये चेंज बर्दाश्त नहीं हो रहा और इन्होंने भी इलेक्शन का मुतालबा किया। नेशनल कॉन्फ्रेंस के लीडर उमर अब्दुल्ला ने कहा कि 5 अगस्त 2019 को जो कुछ भी हुआ था हम उसको एक्सेप्ट नहीं कर सकते और मोदी जी ने तो इस मामले से जान ही छुड़ा ली है। मोदी ने कहा कि आप यह मामला सुप्रीम कोर्ट में लेकर गए हैं तो अब सुप्रीम कोर्ट जो फैसला करेगी वही हमारा भी फैसला होगा, हम उस फैसले को एक्सेप्ट करेंगे। और ये बात तो पूरी दुनिया जानती है कि सुप्रीम कोर्ट का फैसला वही होगा जो बीजेपी का फैसला होगा, जो आरएसएस का फैसला होगा। आपने बाबरी मस्जिद के फैसले वाले दिन नहीं देखा कि लोग अदालत से बाहर आकर अपना जुर्म तस्लीम कर रहे हैं और वो कह रहे हैं कि हमने अदालत के अंदर भी अपना जुर्म तस्लीम किया है, लेकिन जज साहब कहते हैं कि नहीं, ये बेचारे बेकसूर हैं। पीपल्स कॉन्फ्रेंस के लीडर सज्जाद लोन ने तो ज़्यादा बात ही नहीं की। उन्होंने इतना कहा कि हम उम्मीद करते हैं कि जल्द ही भारतीय हुकूमत कश्मीर के लिए कुछ अच्छा डिलीवर करेगी। और JNK अपनी पार्टी के लीडर अल्ताफ बुखारी ने कहा कि हम डिलिमिटेशन में पार्टिसिपेट करेंगे और हमें उम्मीद है कि जल्द कश्मीर में इलेक्शन होंगे। तो ये हुआ है इस मीटिंग में, एक तो कश्मीर की जो रियासती हैसियत है उसे बहाल करने का मुतालबा किया गया और ज़्यादा मुतालबा इस चीज़ का किया गया कि इलेक्शंस कराई जाएं। मोदी ने भी बड़ी गेम खेली है, पहले आर्टिकल 370 का खात्मा किया और उसके बाद से अब तक कश्मीर में इलेक्शन ही नहीं हुए। उसने इनको छोड़ ही रखा कि पहले ये अच्छी तरह से भूखे हो जाएं और फिर इनको इलेक्शंस की लालच दी जाएगी और इनसे अपनी मर्जी से दोबारा से काम करवाए जाएंगे। मोदी और अमित शाह की एक ही बात है कि अगर आप चाहते हैं कि कश्मीर में इलेक्शन हो तो आप सबको डिलिमिटेशन पर काम करना होगा
اور ڈیلیمیٹیشن کیا ہے اس پر ہم آگے چل کر بات کرتے ہیں، کیونکہ یہیں سے مودی کی اصل گیم سٹارٹ ہوتی ہے۔ مودی پر اصل میں انٹرنیشنل پریشر بھی ہے اور جلد ہی مودی امریکہ کا دورہ بھی کرنے والے ہیں، وہاں بھی مودی جی سے سوالات ہونے ہیں۔ تو مودی جی دنیا کو یہ دکھانا چاہتے ہیں کہ کشمیری لیڈرز تو ہمارے ساتھ ہیں، اس لیے مودی نے کشمیر کے لیڈرز کو اپنے اعتماد میں لینے کی کوشش کی ہے۔ اور مودی بڑی اچھی طرح سے جانتا ہے کہ ان کو ذرا سی لالچ دی جائے، ان کو تھوڑی بہت سیٹیں دے دی جائیں تو یہ ہماری جیب میں ہی رہیں گے۔ جو کشمیر کے اصل لیڈرز ہیں، جو حریت رہنما ہیں، انہیں تو مودی نے بلایا ہی نہیں۔ یہ جن سو کالڈ لیڈرز کو بلایا گیا ہے، یہ تو بھارت کی طرف سے مسلط کیے گئے ہیں کشمیر پر۔ اب مودی بار بار ڈی لیمیٹیشن کی بات کر رہا ہے کہ اگر ڈی لیمیٹیشن ہوگی تو الیکشن ہوں گے، یعنی تبھی آپ کو سیٹیں مل سکیں گی۔ اور جہاں تک آپ کا ریاستی حیثیت کو بحال کرنے کا مطالبہ ہے، وہ ہمارے پریفرنسز میں ہے، لیکن اس کی ابھی ہم آپ کو کوئی ڈیٹ نہیں دے سکتے۔ یہ امت شاہ کا کہنا ہے۔ مودی نے تو کہہ دیا کہ جو سپریم کورٹ فیصلہ کرے گی ہمارا بھی وہی فیصلہ ہوگا۔ اب مودی اصل میں ڈی لیمیٹیشن کیوں کروانا چاہتا ہے؟ کیونکہ کشمیر میں مسلمانوں کی حکومت بنتی ہے۔ جو جموں اینڈ کشمیر کی اسمبلی ہے اس میں 87 سیٹیں ہیں، 87 میں سے 46 سیٹیں کشمیر کی ہیں اور 37 سیٹیں جموں کی ہیں، اور لداخ کی صرف 4 سیٹیں ہیں۔ یعنی جو ہندو اکثریت والا علاقہ ہے جموں، وہاں پہ 37 سیٹیں ہیں، اور جو مسلم اکثریت والا علاقہ ہے کشمیر، وہاں پر 46 سیٹیں ہیں۔ تو وزیر اعلیٰ مسلمان ہوتا ہے، وزیر اعلیٰ کشمیر کا ہوتا ہے۔ اب مودی ڈی لیمیٹیشن کروا کر کچھ ایسا کرنا چاہتا ہے کہ ہندوؤں کی سیٹیں مسلمانوں سے زیادہ ہو جائیں، اور کشمیر کا جو وزیر اعلیٰ ہے وہ ہندو ہونا چاہیے۔ اور مسلمان لیڈرز ان 2 سالوں میں اتنے بھوکے ہو چکے ہیں کہ انہیں سیٹیں بھی مل جائیں، یہ اس پہ بھی خوش ہو جائیں گے، یہ سوچیں گے وزیر اعلیٰ کی کرسی کو گولی مارو۔ پھر یہ بھی ہو سکتا ہے کہ دونوں میں فسادات ہو جائیں، اور ان فسادات کے بعد حل یہ نکالا جائے کہ جموں کی اسمبلی الگ کر دیتے ہیں اور کشمیر کی اسمبلی الگ کر دیتے ہیں۔ آپ اپنا وزیر اعلیٰ بنائیں، ہم اپنا وزیر اعلیٰ بناتے ہیں۔ اور وہی بات جو ہم آپ کو پچھلے کچھ عرصے سے بتا رہے ہیں، جس پر پاکستان کے فارن آفس نے بھی سوالات اٹھائے ہیں کہ بھارت کشمیر کے ٹکڑے کرنا چاہتا ہے، اور یہی وجہ ہے کہ بھارت نے کشمیر میں مزید فوجیں تعینات کی ہیں۔ ایک طرف تو وہ پاکستان کے ساتھ مذاکرات کرنا چاہتا ہے، دوسری طرف کشمیر میں 14,000 بنکرز بنا رہا ہے، جس میں سے 8,000 وہ بنا بھی چکا ہے۔ اور بھارت کشمیر کے اس طرح سے ٹکڑے کرنا چاہتا ہے کہ ہر ٹکڑے میں اکثریت ہندوؤں کی ہو، جو مسلمانوں کی اکثریت ہے وہ اقلیت میں بدل جائے، ٹکڑوں ٹکڑوں میں تقسیم ہو جائے، اور کل کو اگر پلیبیسائٹ ہوتا بھی ہے تو رزلٹ بھارت کے حق میں ہی ہوگا۔ یہ ناپاک ارادے ہیں مودی سرکار کے۔ اب مودی سرکار نے اپنی RSS والی سوچ کو تھوڑا سا کنٹرول کیا ہے، تلوار سنبھالی ہے اور میٹھی چھری باہر نکال لی ہے، اور آج جو اس نے کشمیر کے سو کالڈ لیڈرز کو اپنے اعتماد میں لینے کی کوشش کی ہے، یہیں سے اس نے آغاز کرنا ہے، مسلمانوں کے ذریعے ہی مسلمانوں کو مروانا ہے۔ اب آپ کو کیا لگتا ہے کہ پاکستان اس سب سے واقف نہیں ہے؟ پاکستان کی خفیہ ایجنسیوں کو پتہ نہیں ہوگا کہ بھارت میں کیا ہونے والا ہے؟ اس میٹنگ میں جو لوگ شریک تھے ان کو پتہ نہیں ہوگا، لیکن پاکستانی خفیہ ایجنسیوں کو سب کچھ پتہ ہوتا ہے، اور اسی لیے کچھ ہونے سے پہلے ہی پاکستان دنیا کو بتا دیتا ہے کہ بھارت ایک بار پھر کوئی اللیگل ایکٹیویٹی کرنے والا ہے۔ پاکستان کیوں چاہتا ہے کہ ہر صورت کسی بھی طرح سے امریکہ اس خطے سے نکلے؟ اور بھارت کو کیا لگتا ہے کہ پاکستان آذربائیجان کا مسئلہ حل کروا سکتا ہے، فلسطین کا مسئلہ حل کروا سکتا ہے، شام سے اڈے مانگ سکتا ہے، اسرائیل کے خلاف سب سے امپورٹنٹ رول پلے کر سکتا ہے، امریکہ کو افغانستان سے نکلوا سکتا ہے، تو بھارت کس کھیت کی مولی ہے؟ اور پھر بھارت والے معاملے میں تو چین بھی پاکستان کے ساتھ شانہ بشانہ کھڑا ہوا ہے۔ تو پاکستان انتظار کر رہا ہے کہ امریکہ یہاں سے پوری طرح سے ایک بار نکل جائے، اور تب تک پاکستان بھارت کے خلاف سفارتی محاذ لڑتا رہے، تاکہ کل دنیا کو بتا سکے کہ ہم نے ایک ایک چیز آپ کو بتائی تھی، ایک ایک ثبوت آپ کے آگے رکھا تھا، ہر کوشش کی تھی کہ آپ اس مسئلے کو حل کروا لیں۔ اور آپ حل کب کروائیں گے؟ جب کشمیر میں ہندوؤں کی آبادی مسلمانوں کی آبادی سے زیادہ ہو جائے گی، اور پاکستان بیٹھ کر دیکھتا رہے گا۔ آپ کو یاد ہوگا کہ جب آذربائیجان کو فتح ہوئی تھی، اس کے بعد آذربائیجان کی طرف سے ایک سٹیٹمنٹ آئی تھی کہ اب ہمارا اگلا ٹارگٹ کشمیر ہے، اور پاکستان کے آرمی چیف آف آرمی سٹاف جنرل قمر جاوید باجوہ جو آذربائیجان کے دورے پر گئے ہوئے تھے،
खित्ते की सूरत हाल और मिलिट्री कोऑपरेशन को डिस्कस करने। आपको क्या लगता है बस यही करने गए थे और इसके लिए उनको अजरबैजान ही मिला था, और अजरबैजान से आते ही वो तुर्की की तरफ क्यों रवाना हो गए हैं? एक तरफ पाकिस्तान बार बार कह रहा है कि भारत कश्मीर में कुछ बड़ा करने वाला है, और दूसरी तरफ पाकिस्तान के आर्मी चीफ उन्हीं दो ममालिक का दौरा कर रहे हैं जिनके साथ मिलकर अभी पाकिस्तान ने जंग फतह की है और जिन्होंने नगोर्नो काराबाख के बाद अपना अगला टारगेट कश्मीर रखा है। नाजरीन, आपकी सबके बारे में क्या राय है? कमेंट्स में अपनी राय का इजहार करते रहें, और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो अभी सच टीवी को सब्सक्राइब करें, सच टीवी फैमिली का हिस्सा बने, और हमारी वीडियोस पसंद आए तो इन्हें लाइक करें, शेयर करें, ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक ये मैसेजेस पहुँचते रहें।